वो दौर है जिसमें औरत, बेटी, माँ, बहन को नहीं छोड़ा गया, उनको भी जो है पाबा सलासिल करके बेइज्जत। यानी वो कौन सा ऐसा चिल्ला होता है जिसमें घर वालों को भी ना बताया जाए, और फिर के लिए यही कहता है, कोई कहता है मैं सुकून लेने के लिए चला गया था इलाका गैर में, कोई कहता है मैं चिल्ला काट रहा था, चिल्ला बड़ा सख्त था, मुझे नहीं पता कहाँ चिल्ला कटवाया गया। एक तुर्रा इम्तियाज है कि जब से पाकिस्तान बना है हम अपने इलेक्शंस जो हैं पुरअमन तरीके से बर वक्त मुनक़िद करवाने की एक रस्म जो है हम उसको मुकम्मल तौर पर उसको इबादत समझ के करते हैं, निभाते हैं। और मैं समझता हूँ कि काश की कौमी सतह पर भी सियासी जमातें और हुक्मरान भी इसी को तकलीद करते हुए इसी तरह पुरअमन माहौल में इलेक्शंस पर वक्त करवाएं, ताकि कोई ऐसा जो है इबहाम न रह जाए और लोगों में जो वसवसे उठते हैं और जिससे बेयकीनी की कैफियत बनती है, जिससे इदारे उजड़ जाते हैं, वो उससे एहतराज करें ताकि आगे को जो है तरक्की करे मुल्क। बदकिस्मती से ये हमारे मुल्क की रीत है कि हमारे यहाँ मुल्क की सतह पर इलेक्शन कम और सिलेक्शन ज़्यादा होती है। सुप्रीम कोर्ट के इस इलेक्शन में ये आवाज़ें आई हैं कि मदाखलत बहुत ज़्यादा हुई है और एक ग्रुप को जितवाने के लिए सर तोड़ कोशिशें की गई हैं, ऑफर्स की गई हैं, क्या कहते हैं इस बारे में? सभी कुछ किया गया है, क्या कुछ नहीं किया गया। और आपको नज़र आ रहा है कि कौमी सतह पर भी एक पार्टी को जिस तरह से ख़त्म करने के लिए, मुनहदम करने के लिए, वो जहाँ पीटीआई का नाम भी लिखा होता था या करीब से भी गुजरता था या झंडा लेकर भी जाते थे, तो उनको भी बाबा सलासिल करके गायब कर दिया, मिसिंग पर्सन, डिसअपेयर्ड पर्सन। और कई कई महीने की उनको यात्रा करवाने के बाद वो नमूदार होते थे, टीवी पर आकर अपने आप से को लाताल्लुकी का इजहार करते थे और जो है 9 मई को जो है मजम्मत करते थे, तो वो जो उनको मुखलसी मिलती थी या उनसे माफ़ीनामे लिखवा दिए जाते थे। तो ये बंद होनी चाहिए, इससे नफरतें बढ़ रही हैं मुल्क में, इससे कोई एक फिजा जो है वो कोई ऐसी फिजा नहीं बन रही है जिससे हमारी सोसाइटल ग्रोथ हो पाकिस्तान में, कोई हम महज़ब दुनिया में खड़े होकर इंसानी हकूक़ की पामाली का हम चर्चा कर सकें। वो कहते हैं तुम्हारे अपने मुल्क में तो पहले देखो कौन से इंसानी हकूक़ तुम्हारी आवाम को मुयसर हैं जो तुम हमारे पर तनकीद करने आ गए हो। बैनुल अक़वामी जो है इससे साली क़ुव्वतों पर हमारे तनकीद करते हो, अपने मुल्क को तो पहले संभाल लो। अच्छा सर साहब ये बता दें कि शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि वो चिल्ला काट के आए हैं, ये बताएं आपकी भी सियासत कई दिहाइयों पर मुहित है, सीनियर सियासतदान है, ये कैसा चिल्ला होता है? ये भी कहते हैं कि बड़े बाइज्जत तरीके से रखा गया। क्या बताएं कि मुझे चुपेड़े मारी है, क्या बताएं कि मुझे काला कपड़ा पहनकर और सांस लेना मुश्किल होता था मेरे लिए, क्या बताएं कि इतने दिन मुझे सूरज की किरण नज़र नहीं आई, रोशनी की रमक नज़र नहीं आई, क्या बताएं कि मेरे जो है सेल में वो चूहे छोड़ दिए जाते थे और मक्खियाँ होती थी और उसमें जो है ताफुन होता था, बदबू होती थी, क्या बताएं कि मुझे जो है नींद नहीं करने देते थे और मुझ पर तशद्दुद हुआ करता था, क्या बताएं कि मेरी वीडियोस बनाई गई इस गलीज तरीके से और कहा कि अगर इंसान नहीं बनोगे और इसका ये नहीं छोड़ोगे, किसी को किसी का साथ नहीं छोड़ोगे और ये मजम्मत नहीं करोगे तो हम तुम्हें मुखलिसी नहीं दिलाएंगे। ये कैसे, क्या बताएं सारे ये। वो कहते हैं हमारी ज़बान में आगे से उठाओ भी खुद नंगे, पीछे से उठाओ भी खुद नंगे। वो फिर इज्जत रखने के लिए यही कहता है, कोई कहता है मैं सुकून लेने के लिए चला गया था इलाका गैर में, कोई कहता है मैं चिल्ला काट रहा था, चिल्ला बड़ा सख्त था, मुझे नहीं पता कहाँ चिल्ला कटवाया गया। हमने इन तमाम चीज़ों का अहाता किया है। जो मैंने पिटीशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, जो एतजाज़ आसन जिसमें पटिशनर है और मैं उसका वकील हूँ, उसमें ज़रा पढ़िएगा, उसमें हमने सारा ये लिखा है कि खुदारा पाकिस्तान में ये खेल तमाशा बंद होना चाहिए और ये बताएं इन लोगों को एक कमीशन, हाई पावर्ड कमीशन हो जिसमें सुप्रीम कोर्ट का जज हो, तमाम बार पाकिस्तान की बारों के सदूर हों और उसमें PFUG हो और ह्यूमन राइट्स का भी हेड हो। उसमें हमने कहा है ISI और IB भी हो उसमें भले,
اور وہ یہ ان کو تفتیش کرے، اس کو ان کے بھی بیانات لے جو کہہ رہے ہیں یاترا پہ گئے تھے، جو کہہ رہے ہیں سکون کے لیے، کہ یہ انہوں نے ان کو کس نے اٹھایا تھا؟ ان کے گھر والوں کو تو پتہ ہی نہیں تھا. ان کے بچے اور ان کی بیوی اور مائیں تو پرچے کروا رہے تھے اور ریٹیں ہائی کورٹ میں کر رہے تھے. یعنی وہ کون سا ایسا چلہ ہوتا ہے جس میں گھر والوں کو بھی نہ بتایا جائے اور پھر بانگ دہل سب کے سامنے اٹھایا جائے اور پھر انکار کر دیا جائے. اب کیا ہوا تھا شیخ رشید کا؟ آئی جی کہتا ہے مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے. ماننے والی بات ہے اسلام آباد سے اٹھایا گیا ہو، اور وہ بھی اتنا پتلا دبلا بندہ نہیں تھا، وہ ماشاءاللہ کافی بھاری بھرکم ہے، 12 دفعہ وزیر رہا ہے. اس کو غائب کر دیا اور آئی جی کہتا ہے مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہاں ہے، اور پھر وہ نمودار ہو جاتا ہے. عمران ریاض کو دیکھیں، عمران ریاض 4 مہینے کے بعد آیا، ابھی تک وہ ہوش میں شعور میں نہیں ہے. اس کے ساتھ جو تشدد ہوا ہے، انسانیت سوز تشدد ہوا ہے. کوئی تو اس کا بھی جواب دے. یہ کیسی ریاست ہے؟ کیا ہم جو ہے سرزمین بے آئین تو ہم ہیں؟ کیا سرزمین بے قانون بھی ہیں ہم؟ تو پھر ہمیں تو وہ اس کیو ایرا میں واپس دھکیل دیا گیا ہے جہاں لا آف جنگل پریویل کرتا ہے. ارے بھائی اتنی فریکچرڈ سوسائٹی جو ہے وہ گروتھ اس کی ترقی نہیں ہو سکتی ہے. اس طرح ملک نہیں چل سکتے ہیں اگر اس طرح کریں گے. تو اس لیے ہم نے ریٹ جو کی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں ہم نے یہ احاطہ کیا ہے کہ خدا را اس کا ادراک کیجیے گا، کیونکہ سپریم کورٹ ہی نے حلف اٹھا رکھا ہے آئین کی پاسداری کا اور عوام کو بنیادی حقوق دلانے کا. رائٹ آف لائف، لبرٹی، ڈگنیٹی، یہ بنیادی حقوق ہیں جو عوام کو دینے چاہیے. یہاں تو چادر اور چار دیواری محفوظ نہیں ہے. یہ وہ دور ہے جس میں عورت، بیٹی، ماں، بہن کو نہیں چھوڑا گیا، ان کو بھی جو ہے پابا سلاسل کر کے بے عزت کر کے جو ویڈیوز بنائی گئی ہیں. اللہ معافی دے، یہ ایسا دور کبھی اندھیر نگری نہیں آئی تھی. تو یہ بہت ہو لیا اس ملک کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں. اسی لیے ہم نے استدعا کی ہے سپریم کورٹ کے سے یہ ایک کمیشن ہائی پاورڈ بنا کر اس کا جو ہے تدارک کیا جائے اور بنیادی حقوق جو ہے بحال کیے جائے اور آئین کی بالادستی کو مسلم کیا جائے. سائفر کیس میں آپ نے بڑا ضمیر جھنجھوڑنے کی کوشش کی، کیا ناکامی ہوئی؟ میرے خیال میں اب آپ پڑھ لیں ذرا وہ جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ لکھا ہے. کہیں ایک لفظ آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ سائفر کے مندرجات کیا ہیں. او بھائی، سائفر کے مندرجات یہ ہیں، ڈونلڈ ڈو ایک جو ہے اسسٹنٹ سیکرٹری ساؤتھ ایشین افیئرز کا امریکہ کا، وہ ہمارے اسد مجید امبیسڈر کو کہتا ہے کہ اگر عمران خان کو آپ نے عدم اس کے نو کانفیڈنس کے ذریعے نکال دیا تو امریکہ تمہیں معاف کر دے گا، اگر نہ نکالا تو پھر اس کے نتائج بھگتنے پڑیں گے. ایگزیکٹلی یہ وہی دھمکی ہے جو ہینری کسنگر نے بھٹو کو دی تھی کہ اگر تم نے ایٹم بام بنانا بند نہ کیا تو تمہیں عبرت کا نشان بنا دے گا امریکہ. اور ہم نے ڈونلڈ یعنی لو اور یا ہینری کسنگر کے خلاف کوئی ایکشن نہ لیا. ضیاء الحق اور مولوی مشتاق نے بھٹو کو لحد میں اتار دیا پھانسی دے کر اس کو. ہم اتنے تابع دار ہیں، غلام ہیں امریکہ کے. اب ڈونلڈ لو کے حکم پر ہم نے وزیر اعظم کو چلتا کیا، اور ہم نے جو ہے پھر نہ صرف کیا، ہم نے کہا جناب انکل سیم، ہم نے اس کو اندر بھی کر دیا اور اس وقت تک اندر کریں گے جب تک رکھیں گے جب تک آپ کا حکم نہیں ہوگا. اور آپ دیکھیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، غزہ میں کیا ہو رہا ہے. غزہ میں جو مردم